आज की इस वीडियो में किसी इंसान को अपनी याद दिलाने के लिए और किसी इंसान के दिल को, कल्ब को, उसकी तस्खीर के खास अमाल बताए जाएंगे। ये वो अमाल होंगे जो अल्हम्दुलिल्लाह किसी किताब में आपको नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये पुरानी किताब से अमाल बताए जा रहे हैं। बड़े खास अमल है। इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये अमल किसी इंसान पे इसी तरह सवार हो जाते हैं जैसे आपने देखा होगा किसी आसेबज़दा इंसान पे जिन्नात का कब्जा हो जाता है। अगर इंसान चाहता है कि मेरा कब्जा किसी इंसान पे हो जाए, मैं जैसा चाहूँ वैसा करे, तो आज की वीडियो आपके लिए बड़ी कारामद, बड़ी फायदेमंद साबित होगी। ये पहला जो आपको नक्श नजर आ रहा है, इसे नकल किया जाता है। यहाँ पे महबूब का नाम मेला बिन फीमेला बिद्दत की माँ का नाम अलाहुब अपना मेला बिन फीमेला बिद्दत की माँ का नाम लिखा जाता है। इसको खुशबू वाला तेल ले लेना, कुछ है सरसों पाओ उसमें खुशबू डाल लें, लेकिन अल्कोहल वाली खुशबू ना डाली जाए। वैसे बाजार से जो है वो खुशबू वाला आम तेल मिल जाता है। चमेली वगैरह का तेल भी खुशबू वाला होता है, वो भी इस्तेमाल किया जाता है। आपने दिया ले लेना है, कुछ चिराग ले लेना है, उसमें वो तेल डाला जाता है। ये तावीज़ उस तेल में रख दिया जाता है। उसका मुंह जिस तरफ आग जल रही होती है, वो खाना महबूब यानी उसके घर की तरफ कर दिया जाता है। घर का कैसे अंदाजा लगाया जाए, पहले भी वीडियोस में बता चुका हूँ कि पहले वक्तों में सितारों से सिमत का अंदाजा आमिल लगा लेते थे। जदीद वक्त है, आसान तरीका है, गूगल मैप पे जाएं, उस इलाके की तरफ आपने देखना है कि वो आप जिस लोकेशन पे हैं उससे वो किस डायरेक्शन में वो इलाका आ रहा है। उसी तरफ चिराग का मुंह करें, उसको जलाएं। जैसे ही ये चिराग जलेगा, महबूब तड़पेगा, उसके दिल में आपकी मोहब्बत पैदा होगी। कहा जाता है इसी दिए के तेल में मजीद तेल शामिल करते जाएं, इस दिए को जलाते जाएं। जब जब ये जलेगा उतना ज्यादा उस इंसान पे असर होता जाएगा। इस हद तक इसका असर बढ़ जाता है कि महबूब अगर 41 दिन पल दिया जाए तो वो दीवानों जैसी हालत में आ जाता है, और वो दीवानगी आपकी मोहब्बत की होती है। माँ के नाम की जगह जहाँ पे लिखा जाता है ये नीचे, वहाँ खवा भी लिख सकते हैं अगर नहीं नाम पता, लेकिन ज्यादा बेहतर होता है पता हो चाल नहीं है। बावजू हालत में अमल किया जाता है। जब दिया भी जल रहा हो तो आप बावजू हालत में हो उसके बारे में सोचे, महबूब के बारे में, चाहे पास कोई हो भी कोई खर्च नहीं होता। नापाकी में जो खास दिन होते हैं, खास अयाम होते हैं बहनों के, उन दिनों में अमल नहीं करना चाहिए। उन दिनों में वो फायदा नहीं मिल पाता। ये एक मजीद अमल मैं बता रहा हूँ, इसको भी करने का खास तरीका है। जैसा कि वीडियो के आगाज में मैंने आपसे बताया कि जितने भी अमलियात होंगे अल्हम्दुलिल्लाह बड़े खास होंगे, और इंशाल्लाह जो बातें इस वीडियो में कही जाएंगी वो हकीकत होंगी। आसान अमल है। जब आप अमल करेंगे तो इंशाल्लाह हमें नेक लफ्जों से, अच्छे लफ्जों से याद करेंगे। इस नक्श में यहाँ पे महबूब का नाम लिखा जाता है, यहाँ पे अपना नाम महबूब के कपड़े पे से नकल कर लेना। यानी अगर कोई कपड़ा मौजूद है, रुमाल हो जाए, अगर पहना हुआ कपड़ा हो तो ज्यादा बेहतर होता है, उस पे से नकल करें। दोबारा बता दूं, यहाँ महबूब का नाम, यहाँ अपना नाम, माँ या बाप के नाम की जरूरत नहीं होती, चाल भी नहीं है। इसे एक तो ये तरीका होता है कि आप नकल करने के बाद अपने उस कमरे में ऐसी जगह रखें जहां से कोई हलाए ना, जहां आप सोते हैं, जहां ज्यादा वक्त गुजारते हैं। दूसरा तरीका होता है, इसे भी सरसों का तेल या खुशबू वाला तेल, खुशबू लाजम होनी चाहिए, उसमें डाल के इस अमल को यानी इस नक्श को उसमें रख के दिया जलाया जाए। दिया चाहे जो उसकी पत्ती और नूरी हो, उसको जलाया जाए, लेकिन ये उसके तेल में ये नक्श मौजूद होना चाहिए। किसी वक्त भी कर सकते हैं, ये भी बात ध्यान में रखें। और दिया जब जल रहा हो, जैसे पहले अमल में बताया गया है, उसका रुख जो है, पत्ती जहाँ जल रही हो, जहाँ उसकी लौ जल रही होती है, आग जल रही होती है, उसका मुंह खाना महबूब की तरफ यानी उसके घर की तरफ रखें, ज्यादा फायदा होगा। ये अमल भी आजमुदा है और बहुत बार का आजमता है,
اور جب جب یہ عمل کیا گیا کسی کے نہیں بھی کیا گیا تو اسے فائدہ ضرور ملا۔ یہ جو نقش آپ کو نظر آ رہا ہے اس میں یہاں پہ اس میں محبوب کا نام لکھا جاتا ہے، میل اپن فیمیل اپن تے اس کی ماں کا نام یہاں شود لکھ دیا جاتا ہے۔ اس نقش کو سینک دیا جاتا ہے، یعنی محبت ہی جلا لیں چولہا جلا لیں، اس کو جلایا نہیں جاتا، اس کو حرارت دی جاتی ہے، گرمائش دی جاتی ہے، ہیٹ دی جاتی ہے۔ جیسے جیسے اس نقش کو اس تعویذ کو حرارت ملتی ہے دوسرا انسان تڑپتا ہے، دوسرا انسان آپ کی بات سنتا ہے مانتا ہے، دوسرا انسان آپ کی غلامی میں آ جاتا ہے۔ یہ ایک ایسا عمل ہے، ایک ہی تعویذ بنایا جاتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے بار بار بنانا، عمل جو ہوتا ہے وہ زیادہ دن بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس عمل کو عامل جو ہے کئی اور عملیات کے ساتھ بھی کر لیتے ہیں، اس میں ایسا نہیں ہوتا کہ ایک عمل کے ساتھ دوسرا نہیں کیا جا سکتا۔ وہ یا آپ فرض کریں تو وظیفہ کر رہے ہیں، محبت کے لیے کر رہے ہیں یا کسی اور مقصد کے لیے کر رہے ہیں تو اس عمل کو ساتھ کیا جا سکتا ہے، اور عامل بھی عام طور پہ اسی طرح کرتے ہیں۔ اگر کوئی عمل کیا جا رہا ہوتا ہے تو فرض کریں اس کی طاقت کو مزید بڑھانا چاہ رہے ہیں، حالانکہ یہ خود بڑا طاقتور ہے، تو اس کو حرارت دی جاتی ہے، اپنے سامنے کوئلے سے لگا کے اس پہ بھی اسے سینک دیا جاتا ہے انگیٹھی وغیرہ پہ، لیکن جلایا نہیں جاتا۔ اور جیسے جیسے فرض کریں اس کو ہیٹ ملتی ہے تو اس کی بعض اوقات رنگت بھی تبدیل ہوتی ہے۔ وہ رنگت اصل میں محبوب کا اندر جو ہوتا ہے وہ بھی تبدیل ہو رہا ہوتا ہے، وہ آپ کے بارے میں نفرت تو محبت میں تبدیل ہوتا جا رہا ہوتا ہے، وہ آپ کے بارے میں اچھا سوچنے پہ مجبور ہوتا جا رہا ہوتا ہے، وہ آپ کی بات ماننے پہ مجبور ہوتا جا رہا ہوتا ہے۔ جب ہیٹ دی جاتی ہے تب آپ باوضو حالت میں ہوں، نقل کریں باوضو ہوں، ناپاکی میں اور بین ماہواری میں عمل ہرگز نہ کریں، نہیں تو اس کا فائدہ نہیں ملتا۔ یہ خاص شرط ہوتی ہے، اور جب حرارت دی جا رہی ہوتی ہے تب تنہائی میں حرارت دیں، نقل کریں تنہائی میں کریں، یہ سامنے کیا جانے والا عمل نہیں ہے۔ بعض ہوتے ہیں عمل کر بھی دیں لیکن یہ نہیں کیا جاتا، بعض عمل ہے ضرور آزمائیں۔ باقی اگر بھی آپ کا مسئلہ ہوا کرے کمنٹس میں ضرور لکھا کریں۔ اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں نمبر سکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے، واٹس ایپ پہ چھوڑ سکتے ہیں، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، ایک میسج بول کے چھوڑا کریں، لکھ کے نہ چھوڑا کریں، موقع ملتا ہے آپ کو ضرور جواب دیا جاتا ہے۔ اور اجازت کریے چینل سبسکرائب کر دیں، سبسکرائب کریں گے تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جائے گا۔ دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں، صرف نام چھوڑنا اور معذرت ہے، سبسکرائب کرنا ہوتا ہے۔ اور جمعرات کی ویسے بھی نام شامل کرانا چاہتے ہیں خاص دعا میں تو پھر نام بھی کمنٹس میں چھوڑ سکتے ہیں، دونوں صورتوں میں آپ کا نام خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل کو بھی سبسکرائب کریں، اور قریشی صاحب چینل، قریشی صاحب کا لنک اس طرح چینل کا www.youtube.com/وظیفہ چینل، اور نئے اعمال کے لیے قرآنی دعا چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔